हेलो दोस्तों, मैं हूं उमर सानी और आप अपना चैनल देख रहे हैं एक्स मुस्लिम स्पार्टिकस। दोस्तों, कुरान और इस्लाम को एक्सपोज करने के मिशन में मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़्यादा ज़रूरत रहती है। ये सपोर्ट आप मुझे पेट्रियन के ज़रिए और पेपाल के ज़रिए कर सकते हैं। इस वीडियो को आखिर तक देखिए। अगर पसंद आए तो उसे लाइक और कमेंट और शेयर करना मत भूलिए, और साथ ही साथ मेरे नए चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिए। तो शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज हम इस्लाम की एक ऐसी हदीस पर बात करेंगे जिसने मुझे खुद को भी थोड़ा परेशान कर दिया है। ये हदीस सहाह सत्ता यानी हदीस की सही 7 किताबों में से एक किताब सनन इब्ने दाऊद में लिखी गई है। इसको सुनने के बाद कोई मुसलमान ये बहाना भी नहीं दे सकता कि ये तो ज़ईफ़ हदीस है, क्योंकि इसके ऊपर सऊदी मुफ्ती अलबानी ने भी सही का हुक्म लगाया है। मतलब हर लिहाज से ये हदीस पूरी तरह अथेंटिक है। हदीस बताने से पहले मैं आपको बताता चलूं कि बीबीसी की एक रिपोर्ट के मुताबिक पाकिस्तान में हर साल कम से कम 1000 लड़कियां गैरत के नाम पर कत्ल कर दी जाती हैं, यानी कि उनकी ऑनर किलिंग होती है। और ये मुल्ला हजरात की तरफ से इस रिवायत में जो मैं आपको बताने जा रहा हूं, इसको छुपाने के नतीजे की वजह से ये सारा कुछ कत्लेआम हो रहा है। अगर मुल्ला हजरात इस हदीस को आम करते तो शायद मुसलमान इस गैरत फोबिया से बाहर निकल पाते और गैरत के नाम पर इंसानों की जानें लेने से परहेज करते। इन गैरत के ठेकेदारों के पैगंबर यानी मोहम्मद ने एक अजीबो गरीब बात कही। सनन इब्ने दाऊद किताबुल निकाह की एक हदीस है जिसका तर्जमा मैं आपको पढ़ के सुना देता हूँ। इब्ने अब्बास से रिवायत है, एक शख्स नबी करीम के पास आया और कहने लगा, मेरी औरत किसी हाथ लगाने वाले को नहीं रोकती, यानी वो बदकिरदार है, जानिया है। तो आपने फरमाया, उसे अपने से जुदा कर दो, यानी उसको अलग कर दो। वो शख्स कहने लगा, मुझे डर है, मेरा दिल इसमें लगा रहेगा। तो आपने कहा, तो तुम भी उससे मजे उठाते रहो, फायदे लेते रहो, यानी तुम भी उसके साथ सेक्स वैक्स करते रहो। इस रिवायत में अरबी का जो लफ्ज है वो यद लामस है, जिसके लफ्जी मानी हाथ लगाने के हैं, मगर शरीयत और अरबी मुहावरे के हिसाब से, सेंटेंस के हिसाब से इसका मतलब सेक्स करना होता है। ये बिल्कुल ऐसी ही है जैसा कि कुरान में आया है, व इन तलक्तमूहुन्ना मिन कब्ल अन तमस्सूहुन्ना। तो इसका तर्जमा ये नहीं किया जाता कि अगर तुम उन्हें हाथ मिलाने से कर दो, तलाक दे दो। तमाम मुसलमान उलमा ने बजाते खुद इसका मतलब जना करना लिया हुआ है। पैगंबर इस्लाम की तरफ से अगर 2 मिनट के लिए फ़र्ज किया जाए कि गैरत जो है, मर्द की गैरत औरत की सलवार में रहती है, तो पैगंबर इस्लाम की तरफ से खुल्लम खुल्ला ये बेगैरती की तालीम है। जबकि मुसलमान शर्म व हया के नाम पर गैरत के ठेकेदार मानते हैं। तो इस मामले में आपकी गैरतों को का क्या हुआ? ये अल्लाह और अल्लाह के रसूल के दोगले रवैये करार पाएंगे कि एक तरफ तो शादीशुदा औरत पर जना करने पर उसे संसार करने जैसी जालिमाना सजा देते हैं, तो दूसरी तरफ अगर अपनी फिजिकल नीड्स के नाम पर एक जनाकार बीवी से जना करने पर आंखें बंद करके उससे मजे लेने की भी तालीम है, जो कि वाकई एक खूबसूरत तालीम है। एक तरफ तो कुरान कहता है कि पाकबाज मर्द और औरत एक दूसरे के लिए हैं और जनाकार मर्द और औरत एक दूसरे के लिए, मगर दूसरी तरफ पैगंबर
یعنی محمد اپنے صحابی کو زناکار عورت سے مزے لینے کی بھی تعلیم دے رہا ہے۔ قرآن کی سورہ نور کی آیت 26 ہے، اس کا ترجمہ ہے کہ ناپاک عورتیں ناپاک مردوں اور ناپاک مرد ناپاک عورتوں کے لیے، پاک عورتیں پاک مردوں کے لیے اور پاک مرد پاک عورتوں کے لیے ہیں۔ اور یہ روایت جو میں نے ابھی آپ کو بتائی ہے، یہ صرف ابن عباس سے ہی نہیں بلکہ کئی طریقوں سے نقل ہوئی ہے، جیسے محمد کے جو غلام تھے حشام سے اور جابر سے۔ فقہ کی کتابوں میں اسے باقاعدہ اسلامی شریعت کا حصہ قرار دیا گیا ہوا ہے۔ غیرت کے نام پر قتل کی روٹس ہمیں ٹرائب سے بھی ملتی ہیں، اور اسلام چونکہ ایک قبائلی مذہب ہے اس لیے اس برائی میں اپنا حصہ کہیں نہ کہیں ڈال رہا ہے۔ اسلام میں بنیادی طور پر بدکاری کرنے والوں کو ان کو سزا دینے کے لیے 4 گواہوں کی گواہی کے بعد ہی کوڑے لگائے جاتے ہیں یا سنسار کیا جاتا ہے، اور گواہ نہ ہونے کی صورت میں لعان کے ذریعے شوہر اور بیوی میں جدائی ہو جاتی ہے۔ اسلام کا نیگیٹو رول سب سے زیادہ قصاص اور دیت کے قانون کی وجہ سے ظاہر ہوتا ہے۔ یہ غیرت کے نام پر کیے گئے قتل میں بہت ہی ہیلپ فل رہتا ہے یہ قصاص اور دیت کا قانون۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ اسلام میں فقہا کا ہی ایک طبقہ جو ہے وہ یہ حکم لگاتا ہے کہ رسول اور عمر بن خطاب نے غیرت کے نام پر قتل کرنے پر کوئی سزا نہیں دی۔ اس لیے وہ کہتے ہیں کہ ایسے قاتل کی کوئی سزا نہیں، اگر لڑکے اور لڑکی نے زنا نہیں کیا، صرف چما چاٹی کی ہے، تب بھی قاتل پر سزا نہیں، بلکہ صرف توبہ کر لے یا زیادہ سے زیادہ کفارہ ادا کر دے، کیونکہ یہ انٹینشنل کلنگ نہیں ہے بلکہ کلنگ بائی مسٹیک ہے، یعنی قتل خطا ہے۔ کچھ اسلامی ملکوں میں غیرت کے نام پر کیے گئے قتل کے کیسز میں کوئی سزا نہیں ہے یا پھر ہلکی سی سزا ہے، جیسا کہ مسلمان ممالک جن میں ایجپٹ ہے، ٹیونیزیا ہے، لیبیا ہے، کویت ہے، شام، لیبنان اور موراکو، وہاں غیرت کے نام پر قتل کرنے میں جو سزا ہے وہ بہت ہی ہلکی قسم کی سزا ہے، جبکہ اسلامی ملک جارڈن اور ٹرکی کے جو پینل کوڈ ہے اس میں اگر کوئی شخص اپنی بیوی یا بیٹی کو کسی کے ساتھ سیکس کرتے دیکھے اور ان دونوں میں سے ایک کو یا دونوں کو قتل کر دے تو اس پر سرے سے کوئی سزا ہی نہیں ہے۔ اور سعودی عرب میں اگر شوہر اپنی وائف کو قتل کر دیتا ہے تو اس پر کوئی قصاص نہیں ہے، کوئی سزا نہیں ہے۔ پیارے دوستو، اسلام اپنے آپ کو دین فطرت کہتا ہے، اور اس کے دین فطرت کی جو بنیادیں ہیں وہ اسلام جو ہے وہ تلوار سے شروع ہوتا ہے اور عورت کی شلوار پر ختم ہوتا ہے۔ اس دین سے کسی اور بھلائی کی، کسی اچھائی کی ہم کیا امید رکھ سکتے ہیں؟ آج کے لیے اتنا ہی۔ جن پیارے دوست، پیارے مسلمانوں نے یہ ویڈیو آخر تک دیکھی ہے ان سے ریکویسٹ کروں گا، اسلام چھوڑیں، انسان بنیں۔